बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। देखो बेटा, ताहिर भाई ने मुझे यकीन दिलाया है कि कनाडा में तुम्हारा काम बन जाएगा। उनका वहाँ कोई जानने वाला है, उसकी अपनी कंपनी है और उसे बाएतमाद आदमी की ज़रूरत है। तो बता, हमसे ज़्यादा बाएतमाद कौन होगा? शाहिद छोटा है और उसकी तबीयत में संजीदगी आने में वक्त लगेगा। तू तो मेरा समझदार बेटा है, सारी उम्मीदें मेरी तुझसे हैं। मैं चाय लेकर कमरे में गई। मैंने ट्रे टेबल पर रखा और बेड के किनारे बैठते हुए बोली, अम्मी जान, कनाडा बहुत दूर है, बच्चे तो उनकी शक्ल देखने के लिए तरस जाएंगे। मेरी सास ने गुस्से से मुझे देखा और बोली, बीबी, बच्चों का तो बहाना है, तू कह के तू नहीं चाहती कि मेरा बेटा बाहर जाए। इसके भी दिन बदलें। पहली औरत देख रही हूँ जिसे गुर्बत की चक्की में पिसने का शौक है। मेरे शौहर बोले, अम्मी जान बस करें। मेरी सास ने जवाब दिया, क्या बस करूं बेटा, तेरी बीवी को तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसके शौहर का रिस्क बढ़ रहा है, वरना मुझ बेवा को देखो। मुझसे ज़्यादा कौन जानता होगा कि हम सफ़र के बगैर वक्त गुजारना कैसा होता है। अल्लाह तुझे सलामत रखे। कौन सा तूने उम्र भर बाहर रहना है? हमारे हालात बदल जाएं, तू कारोबार के लिए पैसा जमा कर ले, फिर वापस आ जाना। अल्लाह से बेहतरी की दुआ मांगनी चाहिए, नाशुक्री नहीं करनी चाहिए। सास की कड़वी बातें सुनकर मैं उठी और अपने कमरे में वापस आ गई। मेरा नाम शाइस्ता है। 7 साल पहले इस घर में ब्याह कर आई थी। मेरे शौहर का नाम अदील है। 2 बच्चे हैं। बड़ी बेटी का नाम महानूर है जो 5 साल की है। उससे छोटा बेटा उमैर 3 साल का है। मेरी सास बेवा है। मेरे ससुर को दुनिया से गए 5 साल बीत चुके थे। मेरे ससुर बहुत अच्छे इंसान थे। बहू की बजाय बेटी की तरह मेरा ख्याल रखते थे। जब से वो इस दुनिया से गए थे, मुझे ये घर बेगाना लगने लगा था। किसी से कोई अपनायत थी तो वो मेरे शौहर थे। अगर वो भी बाहर चले गए तो मैं इस घर में कैसे वक्त गुजारूंगी? ये एक ऐसा सवाल था जो मेरी जान लिए जा रहा था। मेरा एक देवर शाहिद भी है जो मेरे शौहर से 4 साल छोटा है। मेरी सास भी रवायती माओं की तरह हमेशा छोटे बेटे के नाज नखरे उठाती और हर मामले में उसकी साइड लेती थी। मेरी सास के बेजा लाड प्यार ने उसे इंतहाई गैर जिम्मेदार और खुदगर्ज बना दिया था। शाहिद की शादी को भी 1 साल हो चुका था, अभी उसकी औलाद नहीं थी। शाहिद की बीवी रेहाना यानी मेरी देवरानी मुझ पर ऐसे हुक्म चलाती थी जैसे उम्र और रिश्ते में मैं उससे बड़ी नहीं, वो मुझसे बड़ी है। उसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ मेरी सास थी, क्योंकि मेरी सास का रवैया शुरू से ही मेरे साथ इतना अच्छा नहीं था, जबकि रेहाना के साथ मेरी सास का रवैया बहुत अच्छा था। उसकी एक ही वजह थी, मुआशी स्टेटस। मेरा ताल्लुक़ मुतवस्सित घराने से था और मैं मेरे ससुर की पसंद थी, जबकि रेहाना का ताल्लुक़ कदरे अमीर फैमिली से था और वो मेरी सास की पसंद थी। अच्छा जहेज़ लेकर आई थी। शाहिद को तोहफे में 125 मोटरसाइकिल मिला था। इसके अलावा रेहाना के वालिद ने शाहिद की शहर की बड़ी यूनिवर्सिटी में क्लर्क की जॉब भी लगवाई थी। इसीलिए मेरी सास हर वक्त रेहाना के सदके वारी जाती थी और रेहाना का जो दिल करता वो अपनी हर बात मनवा लेती। उसकी हालत ये थी कि हफ्ते में 4 दिन वो मैके में गुजारती और 2 दिन ससुराल में। सुबह 11 बजे सोकर उठती, घर के किसी काम को हाथ ना लगाती, मगर मेरी सास की मजाल ना थी कि उसे कुछ कहती। मैंने एक बार सास को एहसास दिलाने की जुर्रत की कि मैं सारे घर को अकेली संभालती हूँ, घर को संभालने की जिम्मेदारी रेहाना की भी है, तो मेरी सास ने मुझे ये कहकर चुप करा दिया कि अच्छा जहेज़ लाना सिर्फ रेहाना की जिम्मेदारी नहीं थी, तुम्हारी भी थी। वो तो पूरी नहीं की। मेरे बेटे अदील की मोटरसाइकिल देखी है, एक तो CD70, ऊपर से कितनी पुरानी हो गई है, आए दिन ख़राब रहती है। कई बार तो रोड पर बंद हो गई। बेचारा मेरा बेटा थका हारा पैदल उसे खींचता हुआ घर लेकर आया। अगर उसे भी ससुराल वालों से तोहफे में मोटरसाइकिल मिल गई होती तो उसे इतनी तकलीफ तो ना होती। 125 ना सही, चलो CD70 ही सही, मगर मेरे बेटे के नसीब में तो 70 भी नहीं थी। BA के बाद 2 साल तक मेरा बेटा शाहिद नौकरी के लिए धक्के खाता रहा। रेहाना के वालिद ने उसका ये मसला भी हल कर दिया। रेहाना मेरे बेटे के लिए कितनी खुशकिस्मत साबित हुई है, तो क्यों ना मैं उसके नखरे उठाऊं। अभी उसकी शादी को दिन ही कितने हुए हैं। मेरी सास ने मुझे इतनी बातें सुनाई कि दोबारा मुझे कुछ कहने की हिम्मत ही नहीं हुई। रेहाना के वालिद उसी यूनिवर्सिटी से रिटायर्ड प्रोफेसर थे जहां उन्होंने शाहिद को एडजस्ट करवाया था। जाहिर है उनकी जान पहचान थी। अच्छी जॉब के सबब उनके पास पैसा भी था कि उन्होंने शाहिद को 125 तोहफे में दिया था।
जबकि मेरे अब्बू वफ़ात पा चुके थे। वो प्राइमरी टीचर थे। अब्बू जब रिटायर हुए तो उन्होंने पेंशन की रकम से घर बनवाया, हम 3 बेटियों को पढ़ाया लिखाया, हमारी शादियाँ की। मेरी शादी से चंद साल पहले अब्बू की वफ़ात हो गई और अब्बू के बाद मुझसे छोटी बहन की अब्बू की जगह नौकरी हो गई और मेरी प्राइवेट स्कूल में नौकरी हो गई। हम दोनों बहनों ने मिलकर पैसे जमा किए और छोटे भाई की शादी की। मेरे ससुर और अब्बू में बहुत दोस्ती थी। मेरे ससुर ने अब्बू की ज़िंदगी में ही उनसे अदील के लिए मेरा हाथ मांग लिया था। अब्बू के दुनिया से जाने के बाद मेरी सास ने बहुत कोशिश की कि मेरी और अदील की शादी ना हो, मगर मेरे ससुर डट गए कि वो अपने दोस्त के साथ किए गए वादे से कतई पीछे नहीं हटेंगे। यूं अब्बू के दुनिया से जाने के बाद मैं रुखसत होकर ससुराल आ गई। मैं तो पहले ही यतीम थी, लेकिन ससुर के दुनिया से जाने के बाद मैं एक बार फिर यतीम हो गई। भाई के भी 2 जुड़वां बच्चे थे। भाई की मुनासिब सी नौकरी थी, वो अपना घर भी संभाल रहे थे, अम्मी की जिम्मेदारी भी बखूबी उठा रहे थे। मैं कैसे कोई फरमाइश लेकर उनके पास जाती। हालांकि मेरी सास सारी हकीकत से बखूबी आगाह थी, मगर इंसान की फितरत कहाँ बदलती है। मेरे ससुराल में सबसे बड़ी जो परेशानी थी वो मेरी नंद थी। शाहिद और अदील से बड़ी नुज़हत बाजी थी। बदकिस्मती से नुज़हत बाजी की अब तक शादी नहीं हो सकी थी। उसकी वजह उनकी बीमारी थी। नुसरत बाजी अदील से 2 साल बड़ी थी और पिछले कई साल से कैंसर जैसे मूजी मर्ज में मुब्तला थी। मेरी सास ने बहुत कोशिश की कि किसी तरह उनकी शादी हो जाए, वो भी अपने घर का सुख देख लें, मगर जो भी उनकी बीमारी के बारे में सुनता फ़ौरन इनकार कर देता। मेरी सास की बहुत ख्वाहिश थी कि पहले नुसरत बाजी की शादी हो, फिर वो बेटों की शादी करें, मगर उनकी बीमारी की वजह से मजबूरन उन्हें बेटों की शादी करना पड़ी। नुसरत बाजी भी कई साल से अपनी बीमारी से लड़ रही थी और अब वो अपनी बीमारी से लड़ते लड़ते थक चुकी थी, मगर मेरी सास अब भी पुरुम्मीद थी कि उनकी बेटी ठीक हो जाएगी। लेकिन इस ख्याल की अहमियत महज एक धोखे से ज़्यादा कुछ नहीं थी। मैं पहले दिन ही खामोशी से अपना घर बसाने की कोशिश कर रही थी। इसी कोशिश में 7 साल गुजर गए। महानूर और उमैर मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बन गए। कमरे का दरवाज़ा खुला, मेरे शौहर अंदर आए। मैं खामोशी से उनका जर्द चेहरा देख रही थी। वो बिस्तर पर लेटे और कहने लगे, अम्मी को मैंने कह दिया है कि ताहिर अंकल से बात कर लें। मैंने कहा, सुनिए, क्या बाहर जाना आपके लिए ही ज़रूरी है? जितने आपके फ़राइज़ हैं उतने शाहिद के भी हैं। शाहिद की नौकरी लग गई है, हम भी अपना गुजारा तो कर ही लेते हैं, फिर ज़रूरत क्या है बाहर जाने की। मेरे शौहर उठे और बेड के सिरहाने से टेक लगाकर बैठ गए। ठंडी आह भरकर कहने लगे, दरअसल अम्मी चाहती हैं कि नुसरत बाजी का अच्छे से अच्छा इलाज करा सकें। अब्बू की जो पेंशन थी उससे ये घर ख़रीद लिया, लेकिन ये घर भी तो इतना ही है कि सिर्फ एक फैमिली ही यहाँ पर आसानी से रह सकती है। शाहिद के बच्चे अभी होने हैं, हमारे पहले ही 2 बच्चे हैं। जब बच्चे बड़े हो जाएंगे तो इस छोटे से घर में कैसे हमारा गुजारा होगा। वो भी ठीक ही तो कहती हैं, अगर चांस बन रहा है तो क्यों ना। मैं झट से बोली, तो आप ही क्यों, शाहिद को भेज देना, वो बच्चा तो नहीं है, शादीशुदा हो चुका है। मेरे शौहर बोले, बहस बेकार है शाइस्ता, तुम जानती हो कि शाहिद अम्मी को कितना प्यारा है। अम्मी चाहती हैं कि। मैं उठकर कमरे से जाने लगी। वो बोले, तुम अचानक कहाँ चल दी? मैंने जवाब दिया, मैं चाहती हूँ कि कुछ देर ऊपर छत पर चली जाऊँ। अम्मी के अलावा हमारे भी एहसासात हैं, आपको उन्हें भी देखना चाहिए। उमैर फिर भी छोटा है, मगर महानूर आपकी आदी है, उसे संभालना मेरे लिए बहुत मुश्किल होगा। वो आपके बगैर नहीं रह सकेगी, ये आप भी अच्छी तरह जानते हैं। ये कहकर मैं कमरे से निकल आई। छत पर जाने लगी तो रेहाना से टकरा गई। गुस्सा तो हर वक्त रेहाना की नाक पर धरा रहता था। बोली, भाभी आप अपनी नज़र का इलाज कराएं। हाँ, अगर भाई साहब की तनख्वाह से पैसे बच जाएं तो। ये कहकर वो अपने कमरे में चली गई। बहुत घुमंडी और बदतमीज़ देवरानी से पाला पड़ा था। अदील सारा दिन 25,000 की नौकरी के लिए फैक्ट्री में मसरूफ़ रहते। ओवर टाइम लगाकर 40,000 बन जाते, जिसमें से बिजली, गैस, घर के राशन में आधे पैसे चले जाते, बाकी सास के हाथ में। पहले भी गिन गिन कर ज़रूरत के लिए पैसे मिलते थे, जो अदील ही माँ से लेकर मुझे देते। मैं ख़ुद तो कभी उनसे नहीं मांगती थी, क्योंकि मेरी सास के तेवर जी जलाने के लिए काफ़ी होते थे। अब तो अदील भी नहीं थे। ज़िंदगी की हर खुशी सूखी और फीकी पड़ चुकी थी। हम वक्त की चक्की में सिर्फ पैसे कमाने के लिए पिसे जा रहे थे। अच्छा खाना, अच्छा पहनना, अच्छा लाइफस्टाइल। दुनिया एक कुआं है जिसका इख्तिताम मौत है।
اور ہم اس موت کے کنویں میں چکر کاٹ رہے ہیں۔ چاروں طرف دنیا کی آسائشیں ہیں، نظر آسائشوں پر ہے پر چکر کھائے جا رہے ہیں۔ نہیں معلوم کب زندگی کی ڈور ٹوٹ جائے، سب کچھ یہیں رہ جائے۔ یہ رشتے بھی جن کے لیے ہم زندگی کا ہر سکھ چین گنوا دیتے ہیں، وہ ہمیشہ کے لیے بچھڑ جاتے ہیں۔ کاش کہ دنیاوی مال و اسباب کے بجائے ہم رشتوں کو وقت دیتے، ان کے لیے جیتے، زیادہ سے زیادہ ان کے ساتھ وقت گزارتے، لیکن یہ وہ بات ہے جو عمر بھر سمجھ نہیں آتی اور عمر گزر جاتی ہے۔ مجھے بھی یہی لگ رہا تھا، وقت تو گزر جائے گا لیکن دنیا کے مال و دولت کیا ہجر کے غم کو کم کر پائیں گے؟ آخر کو ہونا وہی تھا جو میری ساس نے کہہ دیا تھا۔ عدیل کا پاسپورٹ بنا، ویزا لگا، کینیڈا میں جاب تو پہلے ہی کنفرم تھی۔ سب گھر والے، میں، بچے عدیل کو چھوڑنے ایئرپورٹ گئے۔ نم آنکھوں اور بوجھل دل کے ساتھ شوہر کو اللہ کے حوالے کیا اور گھر چلی آئی۔ عدیل کو کینیڈا گئے ہوئے 2 مہینے گزر چکے تھے۔ وہ ہر مہینے باقاعدگی سے پیسے بیچ رہے تھے جو میری ساس کے ہاتھ میں جاتے اور گن گن کر میرے ہاتھ میں رکھے جاتے، پھر دیے گئے ایک ایک پیسے کا حساب مانگا جاتا۔ جب سے شوہر کینیڈا میں جاب کرنے لگے تھے تب سے میں پہلے سے زیادہ غریب ہو چکی تھی اور میری دیورانی ریحانہ امیر ہو چکی تھی۔ آئے دن شاپنگ، گھومنا پھرنا، نت نئے کپڑے بنوانا۔ ریحانہ کے شوق دن بدن بڑھتے جا رہے تھے، اس کے حالات بہتر ہوتے جا رہے تھے جبکہ میرے حالات کمزور تر ہوتے جا رہے تھے۔ عدیل سے کبھی کبھار ہی بات ہو پاتی تھی اور وہ بھی بہت مختصر سے وقت کے لیے۔ میں چاہ کر بھی ان سے کچھ نہیں کہہ پاتی تھی۔ میری ساس کا رویہ میرے ساتھ ہر گزرتے دن کے ساتھ بدتر ہوتا جا رہا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ ایک دن ریحانہ اپنے میکے گئی ہوئی تھی۔ میری ساس کی طبیعت صبح سے ہی ناساز تھی، وہ ناشتے کے بعد سے ہی اپنے بستر پر آرام کر رہی تھی۔ میں نے ساس کو جگانا مناسب نہیں سمجھا، بیٹے کو گود میں اٹھایا اور خود ہی سبزی لینے کے لیے چلی گئی۔ ہمارا گھر مارکیٹ میں ہی تھا، اس لیے مارکیٹ آنے جانے کا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ جب میں واپس گھر آئی تو ریحانہ کے کمرے سے اس کی آواز آ رہی تھی، شاید وہ واپس آ چکی تھی۔ میں اس کے کمرے کی طرف چل پڑی۔ جیسے ہی کمرے کے دروازے پر پہنچی، اندر سے آتی آوازوں نے مجھے چونکا دیا۔ چند لمحے پہلے ریحانہ کی آواز آ رہی تھی، مگر اب بہت عجیب آوازیں آ رہی تھی، جیسے ایک نہیں کئی لوگ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ الجھے ہوئے ہوں۔ میں نے دروازہ کھولنے کے لیے دروازے پر ہاتھ رکھا تو فوراً دروازہ کھل گیا۔ دروازے پر ریحانہ کھڑی تھی۔ اندر سے آتی آوازیں ایک دم ختم ہو گئیں۔ میں ٹھٹک کر رہ گئی۔ ریحانہ بولی، یہاں کھڑی کیا سن رہی ہو بھابھی؟ میں نے ہچکچاتے ہوئے کہا، نہیں میں تو کچھ نہیں سن رہی تھی، میں ابھی سبزی لے کر آئی ہوں، تمہاری آواز سنی تو سوچا کہ تم سے پوچھ لوں روٹی کھاؤ گی یا چاول؟ ریحانہ نے کہا، میں اپنے میکے سے اپنا کھانا لے آئی ہوں، میرے لیے مت بنائیے گا، میں سونے جا رہی ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے دروازہ بند کر دیا۔ میں نے گہری سانس لی اور کچن میں چلی گئی۔ ماہنور اسکول جانے لگی تھی اور عمیر سو رہا تھا۔ میں نے جلدی جلدی کھانا تیار کیا۔ اتنے میں ساس کے کمرے سے آواز آئی، شائستہ میرے لیے 1 کپ چائے بنا لا۔ ساس بھی اٹھ چکی تھی۔ میں نے ساس کے لیے چائے بنائی، ان کے کمرے میں گئی۔ ساس کا چہرہ زرد ہو رہا تھا۔ میں نے ساس کو چائے کا کپ دیتے ہوئے کہا، امی آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ وہ بولی، لگتا ہے بخار ہے، شاہد ڈیوٹی سے آ جائے تو اس کے ساتھ چیک اپ کے لیے ہسپتال جاؤں گی، تم جلدی سے کھانا تیار کرو۔ میں اچھا کہہ کر کچن میں چلی گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد نزہت بھاجی گھر کے اندر داخل ہوئیں۔ انہیں دیکھتے ہی میری ساس نے پوچھا، نزہت تم کہاں گئی تھی؟ نزہت نے جواب دیا، امی میں مزار پر دعا کے لیے گئی تھی، اب اور جی کر کیا کروں گی؟ یہ کہہ کر باجی نزہت سر جھکائے اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ ان کا جواب سن کر ساس نے تو اپنے دل پر ہاتھ رکھ لیا۔ ریحانہ کمرے سے باہر دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑی سیب کھا رہی تھی۔ بولی، نزہت باجی آپ سدا جیئیں، ایسی باتیں کیوں کر رہی ہیں؟ آپ کو بھابھی کی عمر بھی لگ جائے۔ میں نے چونک کر ریحانہ کی طرف دیکھا تو وہ اٹھلاتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ 2 دن بعد رات کا وقت تھا۔ میں اپنے کمرے میں سو رہی تھی، بچے بھی میرے پاس ہی سو رہے تھے۔ کمرے میں آہٹ ہوئی، ایسا لگا جیسے کمرے میں کوئی آیا ہو۔ میں اٹھ کر بیٹھ گئی، دیکھا تو میرے قریب صوفے پر میرے شوہر عدیل بیٹھے ہوئے تھے، مجھے دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ میں نے دھیرے سے کہا، آپ آ گئے کیا؟ وہ بولے، میں تمہیں اور بچوں کو دیکھنے آیا ہوں، 3 مہینے ہونے والے ہیں، کتنا عرصہ بیت چکا ہے تمہیں اور بچوں کو نہیں دیکھا۔ تم اپنا اور بچوں کا خاص طور پر خیال رکھنا، نہ جانے پھر کب ملاقات ہو، مگر میں جلدی آنے کی کوشش کروں گا، تم پریشان مت ہونا۔ یہ کہہ کر عدیل اٹھے اور کمرے سے باہر چلے گئے۔
मैं हैरत से उन्हें देख रही थी, कुछ कह भी ना सकी। कहने के लिए इतना कुछ था कि सोचती ही रह गई क्या कहूँ और क्या ना कहूँ। और अदील जा चुके थे। फिर मेरी नज़र सास पर पड़ी। अचानक वो कहाँ से आ गई थी? उन्होंने सोते हुए उमैर को कंधे पर उठाया और दूसरे हाथ से महानूर को जगाया। वो भी उठ गई। उसने दादी की उंगली पकड़ी और दादी के साथ चल पड़ी। मेरी सास ये कहते हुए कमरे से बाहर जाने लगी, मैं अपने पोते और पोती को लेकर जा रही हूँ, तुम आज से इसी कमरे में कैद रहोगी। ये सुनकर मैं फौरन बिस्तर से उतरी और बोली, अम्मी ये आप क्या कह रही हैं? मगर मेरी सास बच्चों को लिए चले जा रही थी। मैंने महानूर को पुकारा, बेटा यहाँ आ जाओ, मगर महानूर ने मुझे देखकर दूसरी तरफ मुंह फेर लिया। मेरी सास मुझे देखकर तंजिया मुस्कुराई और कमरे से बाहर निकल गई, मगर मैंने सास का बाजू पकड़ा। सास ने मुझे कमरे के अंदर धक्का दिया। मैं नीचे गिरी और कमरे का दरवाज़ा फौरन बंद हो गया। मैं उठी और दरवाज़ा पीटने लगी, अम्मी दरवाज़ा खोलें, अम्मी दरवाज़ा खोलें। मगर उसी लम्हे खौफ के मारे मैं उठकर बैठ गई। बच्चे मेरे पास सो रहे थे। कमरे में गहरा सन्नाटा था। घड़ी की टिक टिक कमरे में गूंज रही थी। रात के 2 बजे थे। मैं ख्वाब देख रही थी। ख्वाब भी ऐसा था कि जैसे हकीकत में ये सब हो रहा हो। मैंने ठंडी आह भरी और अल्लाह का शुक्र अदा किया कि ये सब ख्वाब ही था। मैं वापस लेट गई, मगर दिल खौफजदा था। आखिर ऐसा ख्वाब मुझे नज़र क्यों आया? 3 महीने से अदील घर अच्छे खासे पैसे भेज रहे थे। मुझे तो ये भी मालूम नहीं था कि कितने पैसे भेज रहे हैं, मगर मेरे देवर शाहिद और ख़ासकर उसकी बीवी रेहाना की अय्याशियाँ देखकर मुझे अंदाज़ा हो रहा था कि मेरे और बच्चों के अलावा बाकी सबके हालात बदल रहे हैं। हर महीने की 10 तारीख को पैसे आ जाते थे और अदील का फ़ोन तो हर दूसरे तीसरे दिन आता था, मगर 5 दिन गुजर गए थे, उनका फ़ोन नहीं आया। पाकिस्तान से कनाडा में फ़ोन बहुत महंगा पड़ता था, इसलिए उन्होंने हमें फ़ोन करने से मना किया हुआ था। मैंने 2 से 3 बार सास के सामने जिक्र किया तो सास ने कहा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मेरा बेटा वहाँ मेहनत कर रहा है, अय्याशियाँ नहीं कर रहा, ज़रूर मसरूफ़ होगा इसीलिए फ़ोन नहीं किया। जैसे ही वक्त मिला हमें फ़ोन नहीं करेगा तो किसे करेगा? मगर मेरा दिल बहुत परेशान था। कई दिन हुए महानूर की भी अपने अब्बू से बात नहीं हुई थी। वो अलग परेशान थी। बार बार मुझसे एक ही सवाल कर रही थी कि अम्मी अब्बू कब फ़ोन करेंगे? मुझे उनकी बहुत याद आ रही है। बेटी को संभालना, उसके हर सवाल का जवाब देना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। बाजी नुज़रत की तबीयत भी पिछले कुछ दिनों से बेहतर नहीं थी। हालांकि मेरी सास ने बेटी का बहुत अच्छे डॉक्टर से इलाज शुरू करा दिया था, लेकिन बेहतरी की बजाय नुज़रत बाजी के लहजे में चिड़चिड़ापन और मुसलसल बेचैनी नज़र आ रही थी। वो तो पहले ही अपने कमरे की कैदी थी, लेकिन पिछले कुछ दिनों से उन्होंने अम्मी के साथ भी लड़ना शुरू कर दिया था। न जाने उसकी क्या वजह थी, मगर मुझे एक ही वजह समझ आ रही थी कि अम्मी यानी मेरी सास की बड़ी ख्वाहिश थी कि वो नुज़रत बाजी को अपने भतीजे ज़ुहैब के साथ ब्याह सकें। सुना है बाजी नुज़रत भी उन्हें पसंद करती थी और वो भी निहायत राजदारी से बाजी नुज़रत को शादी का पैगाम दे चुके थे। लेकिन आज से 6 साल पहले जब बाजी नुज़रत के कैंसर का पता चला तो ज़ुहैब पीछे हट गया। पहले साल तो बाजी का इलाज होता रहा। ज़ुहैब भी खामोश रहा कि शायद बाजी तंदुरुस्त हो जाएं, मगर 1 साल बाद अचानक उसका मिजाज बदल गया। फिर एक दिन पता चला कि ज़ुहैब की मंगनी हो गई है और वो भी उसकी मर्जी से। बाजी नुज़रत को इस बात का इतना दुख हुआ कि उनका सारा इलाज बेकार साबित हुआ। बजाय ठीक होने के उनकी बीमारी दिन ब दिन बढ़ती चली गई। 1 साल पहले डॉक्टर ने उन्हें लाइलाज करार दे दिया। जब से उनका मर्ज़ लाइलाज करार दिया गया था, तब से ही मेरी सास इन कोशिशों में लग गई कि रिस्क में किसी न किसी तरह इजाफा किया जाए ताकि बाजी नुज़रत के इलाज पर दिल खोल कर पैसा खर्च किया जा सके। इसीलिए उन्होंने ताहिर अंकल से बात की और अदील को ज़बरदस्ती बाहर भेजा, क्योंकि वो अच्छी तरह जानती थी कि शाहिद कभी भी इतना ज़िम्मेदार नहीं रहा। उन्हें इल्म था कि अगर शाहिद को बाहर भेजा तो वो शायद ही पैसे इतनी बाकायदगी से भेजे। उसने सारे पैसे या तो फजूल खर्चियों में उड़ा देने हैं या बीवी को भेज देने हैं। बाजी नुज़रत के साथ मुझे तहे दिल से बहुत हमदर्दी थी। अल्लाह उनका नेक सबब करे और इस मूजी मर्ज से उन्हें निजात दिलाए। बिलाशुबा मुझसे भी अल्लाह ताला का ही खासा है, मगर सब कुछ समेटने की धुन में मैं और मेरे शौहर बिखरते चले जा रहे थे। वक्त हमारे हाथों से रेत की मानंद फिसलता जा रहा था। इंतज़ार की घड़ियां तवील होती जा रही थी।
ہر وقت نگاہیں دروازے پر ٹکی رہتی کہ شاید ہوا کے جھونکے کی مانند میرے شوہر بھی کسی دن اچانک گھر آ جائیں۔ چند دن مزید گزر گئے، 10 تاریخ بھی گزر گئی، نہ عدیل کا فون آیا اور نہ ہی پیسے۔ جب پیسے بھی گھر نہیں پہنچے تو امی کو پریشانی ہوئی، وہ فوراً طاہر انکل کے گھر چلی گئی۔ گھر میں عجیب پریشانی اور ویرانی پھیلی ہوئی تھی، جیسے کچھ ہونے والا ہے۔ سب پریشان تھے سوائے ریحانہ کے۔ عجیب مخلوق تھی، اسے اپنے سوا کسی سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ وہ اپنی دنیا میں مست، ہر حال میں خوش رہتی تھی۔ میں اپنی ساس کا انتظار کر رہی تھی کہ وہ جلدی سے آئیں اور خیر کی خبر لائیں۔ بچوں کے کپڑے الماری میں رکھے، اتنے میں کسی کے گرنے کی آواز آئی۔ میں فوراً کمرے سے باہر بھاگی۔ نزہت باجی اپنے کمرے کے باہر نیچے فرش پر اوندھے منہ گری ہوئی تھی۔ میں ان کی طرف بھاگی۔ باجی کیا ہوا آپ کو؟ مگر وہ ہوش و حواس میں نہیں تھی۔ میں نے ریحانہ کو آواز دی مگر اس کا کوئی جواب نہ ملا۔ یقیناً ہمیشہ کی طرح وہ گھر پر نہیں تھی۔ میں نے نزہت باجی کو اٹھانے کی کوشش کی لیکن وہ اٹھ ہی نہیں رہی تھی۔ میرے تو ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو رہے تھے۔ اچانک دروازہ کھلا، میری ساس گرتی پڑتی گھر کے اندر داخل ہوئی۔ ساس کی یہ حالت دیکھ کر میرے تو اوسان خطا ہو گئے۔ میں نے انہیں پکارا، امی جلدی آئیں، باجی کو پتہ نہیں کیا ہوا ہے۔ یہ سن کر میری حواس باختہ ساس دوڑی چلی آئیں، بولی کیا ہوا؟ ہم نے جیسے تیسے باجی کو رکشے میں ڈالا اور ہسپتال لے گئے۔ ڈاکٹر نے انہیں فوراً ایمرجنسی میں شفٹ کر دیا۔ پتہ چلا کہ باجی نے نیند کی گولیاں کھا لی ہیں۔ زہیب کی جدائی اور بڑھتی ہوئی بیماری نے باجی نزہت کو مایوسی کے اندھیروں میں دھکیل دیا تھا۔ بس اللہ کا کرم ہوا کہ ہم انہیں لے کر بروقت ہسپتال پہنچ گئے تھے۔ ان کی جان بچ گئی۔ 24 گھنٹے گزرنے کے بعد وہ خطرے سے باہر نکل آئیں تو ہماری جان میں جان آئی۔ شاہد اور ریحانہ بھی ہسپتال پہنچ چکے تھے۔ ہم سب ایمرجنسی کے باہر بیٹھے ہوئے تھے۔ شاہد نے کہا، میرا تو خیال ہے آپ سب لوگ گھر چلے جائیں، میں یہیں ہسپتال میں رک جاتا ہوں، آپ لوگ صبح آ جائیے گا۔ میری ساس مسلسل روئے جا رہی تھی۔ میں نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا، امی آپ کیوں روئے جا رہی ہیں؟ باجی اب ٹھیک ہیں۔ ساس نے میرا ہاتھ جھٹک دیا اور ہچکیاں لے لے کر رونے لگی۔ ہم سب ہکا بکا ان کا منہ دیکھنے لگے۔ وہ روئے جا رہی تھی مگر کچھ بتا نہیں رہی تھی۔ شاہد امی کے پاس بیٹھ گیا اور بولا، امی کیا بات ہے؟ کچھ بتائیں تو صحیح، ہم سب پریشان ہو رہے ہیں۔ تب امی نے روتے ہوئے بتایا، بیٹا میں طاہر بھائی کے گھر گئی تھی عدیل کے بارے میں بات کرنے کے لیے۔ انہوں نے فوراً اپنے دوست سے رابطہ کیا کہ عدیل گھر فون کیوں نہیں کر رہا ہے، تو پتہ چلا کہ 15 دن پہلے کمپنی میں فراڈ ہوا جس میں مالک کے لاکھوں روپے غائب ہو گئے۔ جس اکاؤنٹ سے پیسے غائب ہوئے اس کا کنٹرول عدیل کے پاس تھا، لہٰذا پہلا شک عدیل پر کیا گیا۔ بعد ازاں تفتیش سے پتہ چلا کہ پیسے عدیل نے نکالے ہیں۔ کمپنی کے مالک نے عدیل کو پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ پولیس میرے بیٹے سے پوچھ گچھ کر رہی ہے۔ میرا بیٹا حوالات میں بند ہے۔ شاہد تیرا بھائی پردیس میں مصیبت میں پھنس چکا ہے اور ہم اس کے لیے کچھ کر بھی نہیں سکتے۔ یہاں بیٹھ کر ہم کیا کریں گے اور وہاں ہم جا نہیں سکتے۔ امی کی باتیں سن کر مجھے چکر آیا تو ریحانہ نے مجھے پکڑ لیا۔ شاہد بولا، امی یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ بھائی چوری نہیں کر سکتے۔ کمپنی کے مالک کو ضرور غلط فہمی ہوئی ہے۔ بھائی نے یہاں سادگی سے اپنی زندگی بسر کی ہے، وہ تو پھر پردیس ہے، وہاں بھائی ایسا کچھ بھی کیسے کر سکتے ہیں؟ بھابھی آپ گھر چلیں، بچے پڑوس میں ہیں، میں خود طاہر انکل سے بات کرتا ہوں، آپ فکر نہ کریں۔ 3 دن بعد ڈاکٹر نے باجی کو ڈسچارج کر دیا۔ میں، امی اور شاہد تینوں مل کر طاہر انکل کے پاس گئے۔ وہ پہلے سے ہی اپنی کوششوں میں لگے ہوئے تھے مگر کوئی نتیجہ نہیں نکل رہا تھا۔ اس کا صرف ایک ہی حل تھا کہ کمپنی کے مالک کو نقصان کے پیسے ادا کر دیے جاتے، مگر وہ اتنی بڑی رقم تھی جس کا انتظام کرنا ہمارے بس سے باہر تھا۔ ہمارے پاس تو اتنے پیسے بھی نہیں تھے کہ شاہد کینیڈا چلا جاتا اور وہاں جا کر وہ کمپنی کے مالک کی منت سماجت کرتا تو شاید کوئی راہ نکل آتی۔ گھر کے حالات پھر سے خراب ہونے لگے۔ پہلے دونوں بھائی مل جل کر گھر چلا لیتے تھے، اب ساری ذمہ داری شاہد پر آن پڑی تھی، مگر تنہا گھر کا بوجھ اٹھانا شاہد کے بس کی بات نہیں تھی۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ میری ساس کا رویہ میرے ساتھ بگڑنے لگا۔ وہ ہر چیز کا ذمہ دار مجھے سمجھنے لگی۔ منحوس کا لفظ میرے لیے عام ہو گیا۔ جب سے میں عدیل کی زندگی میں آئی تھی میں نے اپنی کنگال قسمت سے انہیں کنگال کر دیا تھا، ایسا میری ساس کا کہنا تھا۔ ہر لمحہ میرے لیے مشکل ہو گیا۔ بیٹی کو وین لگوا کر دی تھی، وین بھی ساس نے ختم کرا دی۔ اسکول کافی دور تھا، میں پیدل بیٹی کو چھوڑنے کے لیے اسکول جانے لگی۔ جب بچی تھک جاتی تو اسے گود میں اٹھا لیتی۔
1 घंटा लग जाता बेटी को स्कूल पहुंचाने में और फिर 1 घंटा लग जाता उसे स्कूल से वापस लाने में। 3.5 साल का बेटा था। मेरे वापस आने तक वो हाल बेहाल रहता। अगर रोता तो कोई उसे चुप तक ना कराता। मेरे साथ तो मेरी सास के रवैये की कुछ ना कुछ तो समझ आती थी, मगर अपने पोते और पोती के साथ उनका ज़ालिमाना रवैया मेरी समझ से बाहर था। एक दिन मैं बेटी को स्कूल से लेकर घर पहुंची। उमैर बहुत ज़्यादा रो रहा था। मैं बेटे की तरफ लपकी और फ़ौरन उसे गोद में उठा लिया। उसके गाल पर थप्पड़ का निशान था। देवरानी किचन में अपने लिए कॉफ़ी बना रही थी। मैंने देवरानी से पूछा, रेहाना, उमैर को किसी ने मारा है? वो नखरे के साथ बोली, जी भाभी, आपके बेटे को मैंने मारा है। कमबख्त ने चलना सीख लिया है, बार बार किचन में आ रहा था और मैं बार बार उसे किचन से बाहर निकाल रही थी। इतने में इसने मेरे जहेज का शीशे का प्लेट टेबल से उतारकर नीचे फेंक दिया। ये देखें, नज़र आ रहा है आपको? प्लेट टूट गई है, उसने शीशे की टूटी हुई प्लेट मुझे दिखाते हुए कहा। ये सेट पूरे 20,000 का था। मेरे बर्तनों का सेट खराब हो गया, अब इसका नुकसान कौन भरेगा? मैंने कहा, रेहाना, तुमने एक प्लेट के लिए मासूम बच्चे को इतनी ज़ोर से मारा कि उसकी गाल पर तुम्हारे हाथ की 3 उंगलियां छपी हुई हैं। तुम्हें उसे मारते हुए ज़रा भी तरस नहीं आया? वो बोली, अरे अरे, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। एक तो मेरा नुकसान हुआ, ऊपर से आप मुझे ही बातें सुना रही हैं। मेरी बात का तो जवाब दें, इसका नुकसान आपका बाप भरेगा। मैं चिल्लाई, बस रेहाना, तुम अपनी हद क्रॉस कर रही हो। अब मैं तुम्हारी बदतमीज़ी बर्दाश्त नहीं करूँगी। इतने में मेरी सास आई। उन्होंने उमैर को मेरी गोद से उतारा और महानूर से बोली, भाई को लेकर अंदर जा, चल जल्दी कर। महानूर उमैर को लेकर कमरे के अंदर चली गई। मेरी सास ने ज़ोर से थप्पड़ मेरे मुंह पर रसीद किया और बोली, तेरे गाल पर मेरी उंगलियों के निशान छप गए हैं, अब जाकर आईने में देख ले, समझी? और याद रखना, अगर 1 महीने के अंदर अंदर मेरा बेटा कनाडा की जेल से वापस ना आया तो तुझे तेरी नहूसत के साथ इस घर से बाहर निकाल दूंगी। अपनी शक्ल गुम कर मेरे सामने से। और अब मैं ख़ानदान के किसी बड़े की हिमायत तेरे हक में नहीं सुनूंगी, चाहे मुझे सारे ख़ानदान को ही क्यों ना छोड़ना पड़े। मैं कमरे में चली आई। उमैर रोते रोते बहन की गोद में सो चुका था। मैंने उमैर को बिस्तर पर सुलाया। महानूर बोली, अम्मी, मेरी माँ ने, हम नानों के घर चले जाते हैं। जब अब्बू वापस आ जाएंगे फिर हम भी आ जाएंगे। मैंने बेटी को प्यार किया और हाँ में सर हिला दिया। शाम में ताहिर अंकल घर आए और हमें हौसले तसल्लियाँ देने लगे। कहने लगे, मैं अपने दोस्त के साथ मुसलसल राब्ते में हूँ, आप लोग परेशान ना हों, अदील जल्द ही बाहर आ जाएगा। ताहिर अंकल हमें तसल्लियाँ देकर तो चले गए, लेकिन रात 11 बजे ताहिर अंकल की कॉल आई। अदील पर जुर्म साबित होने के नतीजे में उन्हें 10 साल की कैद हो गई थी। सज़ा कम हो सकती थी अगर चोरी शुदा रकम कंपनी के मालिक को वापस कर दी जाती, लेकिन इतनी बड़ी रकम हम सब कुछ बेचकर भी वापस नहीं कर सकते थे। शाहिद सर पकड़कर बैठ गया। मेरी सास का वावेला अलग था। बच्चे सो रहे थे जबकि मेरी दुनिया उजड़ चुकी थी। मैं किससे गिला करती? क्या सास को ये कहती कि मैं तो मेरे शौहर को बाहर भेजना ही नहीं चाहती थी? शाहिद ने उसी वक्त अपनी जैकेट पहनी, बाइक निकाली और ये कहकर फ़ौरन घर से निकल गया कि उसका एक बहुत अच्छा दोस्त है जो बहुत बड़ा वकील है। मज़ीद इंतज़ार करने की बजाय मैं उसकी तरफ जा रहा हूँ। उससे मशवरा करता हूँ कि हम कानूनी तौर पर यहाँ से क्या कर सकते हैं। मेरी सास ने हमेशा की तरह मुझे बुरा भला कहा और रोने पीटने लगी। मेरे आंसू और मेरी सिसकियाँ मेरे गले में ही कहीं फंस चुकी थी। दिल तो चाह रहा था कि चीख चीख कर सास से कहूँ कि जो कुछ भी हो रहा है उनकी वजह से ही हो रहा है। बाजी नुसरत भी अपने कमरे से निकल आई और बोली, शाइस्ता भाभी, अपने बच्चों को लेकर यहाँ से चली जाएं, क्योंकि ये घर मनहूस है। यहाँ खुशियाँ झांकती भी नहीं है। यहाँ सिर्फ नीला आसमान है, इस घर की छत नहीं है। आसमान से अगर ओले भी गिरें तो आपने खुद को इन ओलों से खुद बचाना है। ये सुनकर मेरी सास कुर्सी से खड़ी हो गई और हैरत से बेटी को देखते हुए बोली, ये तू क्या कह रही है नुसरत? क्या तू होश में है? मैंने बरसों इस घर में गुजार दिए, अपने 3 बच्चों को जवान किया, इसी घर में अपने बच्चों के बच्चों को खेलते हुए देख रही हूँ। तू कैसी बातें कर रही है? इसी घर में हमने कितनी खुशियाँ देखी, जिंदगी के उतार चढ़ाव देखे। ये घर कब से मनहूस हो गया? हाँ, अरे मियाँ बीवी की किस्मत एक दूसरे से जुड़ी होती है। मेरे बेटे के नसीब में बीवी की तरफ से कोई खुशी होती तो क्यों ना उसे मिलती। सच तो ये है कि अल्लाह बख्शे तुम्हारे अब्बा को, उन्होंने तरस खाकर जिस शाइस्ता बेगम को मेरे बेटे के मत्थे मारा है, जब से ये औरत मेरे बेटे की ज़िंदगी में आई है, मेरा बेटा संभल नहीं सका।
بلکہ ہر گزرتے دن کے ساتھ نت نئی مصیبتوں میں پھنستا چلا گیا ہے۔ یہ کہہ کر میری ساس تیزی سے کمرے کے اندر داخل ہوئی۔ میری ساس نے سوتے ہوئے عمیر کو گود میں اٹھایا اور مہنور کو جگانے لگی۔ میں تیزی سے اندر گئی اور بولی، امی آپ کیا کر رہی ہیں؟ بچوں کو کیوں جگا رہی ہیں؟ میری ساس نے مجھے دھکا دیا۔ مہنور اٹھ چکی تھی، ریحانہ بھی کمرے کے اندر آ گئی۔ میری ساس نے عمیر کو ریحانہ کی گود میں دیا اور بولی، میرے پوتے کو لے کر اپنے کمرے میں جا، اور پھر خود مہنور کو ہاتھ سے پکڑ کر لے کر جانے لگی۔ میں ساس کے پیچھے بھاگی۔ امی بتائیں تو صحیح آپ کیا کر رہی ہیں؟ لیکن میری ساس نے مجھے کمرے کے اندر دھکا دیا اور جلدی سے باہر نکل کر باہر سے کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ کمرے کی کھڑکی سے مجھے کہنے لگی، شائستہ، میں نے کہا تھا نا اگر میرا بیٹا واپس نہ آیا تو میں تجھے معاف نہیں کروں گی۔ تو اس کمرے میں قید رہے گی جب تک تیرا فیصلہ نہیں ہو جاتا۔ یہ کہہ کر میری ساس اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں چلائی، امی آپ کیا فیصلہ کرنا چاہتی ہیں؟ صاف صاف بتا کیوں نہیں دیتی؟ میرا قصور کیا ہے؟ میں نے تو کہا تھا کہ میرے شوہر کو دور مت بھیجیں۔ میرا دل نہیں مان رہا، لیکن آپ نے میری ایک نہیں سنی۔ تو میں کیا کروں امی؟ میں عدیل کو کیسے واپس لاؤں؟ انہیں بھیجنا اگر غلطی ہے تو وہ آپ کی غلطی ہے، میری نہیں۔ میری ساس نے مجھے کمرے میں قید کر دیا۔ میرا دیور شاہد نہ جانے اپنے بھائی کے لیے کیا کر رہا تھا۔ مجھے اس بارے میں کچھ علم نہیں تھا۔ مجھ سے گھر کا کوئی فرد بات نہ کرتا، یہاں تک کہ بچوں کو بھی مجھ سے بات کرنے کی اجازت نہ تھی، اور اگر وہ مجھ سے بات کرنے کی ضد کرتے تو انہیں مارا پیٹا جاتا، ڈرایا دھمکایا جاتا اور بچے سہم کر خاموشی سے بیٹھ جاتے۔ اگلے دن دوپہر کا وقت تھا۔ میں اپنے کمرے کی کھڑکی کے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ بیٹا دادی کے کمرے سے نکل آیا۔ وہ مجھے دیکھ کر رونے لگا۔ میں نے ساس کو پکارا، امی خدا کے لیے مجھے باہر نکالیں، عمیر رو رہا ہے۔ ریحانہ کے دل میں رحم آ گیا۔ وہ عمیر کو میرے پاس لانے لگی کہ اتنے میں میری ساس کمرے سے نکل آئی اور بولی، رک جاؤ ریحانہ، تم خود کو اس معاملے سے دور رکھو۔ یہ سن کر ریحانہ رک گئی۔ وہ کچھ کہنے ہی لگی تھی کہ پڑوس کا بچہ گھر کے اندر داخل ہوا۔ وہ بری طرح کانپ رہا تھا۔ بولا، خالہ خالہ، وہاں بازار میں کچھ لوگ شاہد بھائی کو زبردستی گاڑی میں ڈال کر لے گئے ہیں۔ یہ سنتے ہی ہم سب کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ ساس چلائی، کون لے گیا میرے بیٹے کو؟ بچے نے کہا، نہیں پتہ خالہ، میں نے تو انہیں پہلی بار دیکھا ہے۔ بشیر چاچا بھی انہیں نہیں جانتے تھے، انہوں نے مجھے بھیجا ہے کہ فوراً آپ کو بتاؤں۔ میں بھاگتا چلا آیا ہوں۔ میری ساس سر پکڑ کر زمین پر بیٹھ گئی۔ ریحانہ چیخنے چلانے لگی کہ کیسا منحوس گھر ہے، ہائے اللہ، میرا شوہر اب کس مصیبت میں پھنس گیا ہے۔ یہ کہہ کر ریحانہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ اپنے سوٹ کیس سمیت کمرے سے باہر نکلی۔ ساس نے اسے دیکھا تو بولی، ریحانہ تم کہاں جا رہی ہو؟ ریحانہ نے کہا، میں گھر جا رہی ہوں، اپنے گھر، جہاں سکون ہے، جہاں زندگی مسکراتی ہے۔ یہاں تو مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے ہم سب مر گئے ہیں، کہیں کوئی خوشی نہیں ہے۔ ساس بولی، ریحانہ تمہارے شوہر کو نہ جانے کون لے گیا ہے۔ میں بوڑھی عورت ہوں، اپنے ایک بیٹے کو روں یا دوسرے بیٹے کو؟ تم ایسے وقت میں مجھے چھوڑ کر چلی جاؤ گی؟ ریحانہ چلائی، آپ کو کسی کی پرواہ ہے؟ آپ ظلم کریں بس، یہ ساری مصیبتیں صرف آپ کے ظلم کی وجہ سے ہیں۔ یہ سن کر میری ساس کو غصہ آ گیا۔ انہوں نے تھپڑ مارنے کے لیے ریحانہ پر ہاتھ اٹھایا، مگر ریحانہ نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا اور بولی، امی جان، میں شائستہ نہیں ہوں، سمجھ گئی آپ؟ میں اس گھر میں ایک پل نہیں رہوں گی، اور شاہد کے ساتھ رہنے کی ایک ہی شرط ہوگی کہ وہ مجھے الگ رکھیں۔ آپ اپنے پوتے پوتی کے ساتھ جو کچھ کر رہی ہیں، کل کو یہی سب کچھ آپ میرے بچوں کے ساتھ بھی کریں گی۔ ریحانہ نے غصے سے امی کو دیکھا اور پاؤں پٹکتی چلی گئی۔ میں کھڑکی سے یہ سب دیکھ رہی تھی۔ میری ساس نے غصے سے مجھے دیکھا۔ وہ میرے کمرے کی طرف آئیں، دروازہ کھولا اور کمرے کے اندر آ کر مجھے مارنے لگی۔ اتنے میں نزہت باجی کمرے کے اندر آئیں۔ انہوں نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا اور بولی، بس کریں امی، خدا کے لیے بس کریں، آپ کو ہو کیا گیا ہے؟ میری ساس نے مجھے چھوڑا اور نزہت بھاجی کو کھینچتے ہوئے کمرے سے لے گئی اور کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ میں وہیں فرش پر لیٹ گئی اور رونے لگی۔ روتے روتے نہ جانے کتنا وقت گزر گیا۔ میں رو رو کر شوہر کے بخیریت واپس آنے کی دعائیں مانگ رہی تھی۔ مجھے اپنے چار سو اندھیرا نظر آ رہا تھا۔ اب یا تو عدیل کا چہرہ دیکھنا تھا یا جینا ہی نہیں تھا۔ گھر کے اندر بالکل خاموشی چھا گئی۔ میری ساس نے بچوں کو کچھ دنوں کے لیے اپنی چھوٹی بہن کے گھر بھیج دیا تھا۔ سناٹے نے گھر پر ڈیرے ڈالے ہوئے تھے۔ مغرب سے کچھ دیر پہلے باجی نزہت بھی گھر سے کہیں چلی گئی تھی۔
جاتے جاتے انہوں نے کھڑکی سے مجھے دیکھا اور چلی گئی۔ میرے پاس کہنے سننے کے لیے کچھ تھا ہی نہیں، کیا کہتی؟ مغرب کی نماز کے بعد گھر میں بالکل اندھیرا ہو گیا تھا، یقیناً بجلی چلی گئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد میری ساس موم بتی لیے کمرے کے اندر آئیں۔ میں انہیں دیکھ کر کھڑی ہو گئی۔ شاید وہ کچھ کہنا چاہ رہی تھی، ان کی آنکھیں بھی رو رو کر سوجی ہوئی تھیں۔ اچانک انہوں نے جلتی ہوئی موم بتی میرے بستر پر گرا دی۔ میں چلاتی ہوئی ان کی طرف لپکی، امی یہ کیا کر رہی ہیں؟ جیسے ہی میں موم بتی اٹھانے لگی، ساس نے مجھے پکڑ لیا اور بولی، آج میں سب کچھ جلا کر خاک کر دوں گی، تیری ایک ایک یاد اس کمرے میں جل کر بھسم ہو جائے گی۔ بستر پر آگ لگ چکی تھی۔ میں کچھ بولنے ہی لگی تھی کہ میری ساس نے میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ نہ جانے ان میں اتنی قوت کہاں سے آ گئی تھی۔ میں خود کو چھڑانے کی بہت کوشش کر رہی تھی مگر چھڑا نہیں پا رہی تھی۔ آگ پھیلتی جا رہی تھی، مجھے اپنا آشیانہ اپنی آنکھوں کے سامنے جلتا ہوا نظر آ رہا تھا، مگر میں کچھ بھی کرنے سے قاصر تھی۔ اچانک کمرے میں ہوا چلنے لگی اور ہوا سے آگ مزید بھڑک اٹھی۔ میری ساس کی آواز میرے کانوں میں گونجی، تجھے مارنے کے لیے مجھے خود بھی مرنا پڑا تو میں اس کی بھی پرواہ نہیں کروں گی۔ مجھے آج پتہ چلا تھا کہ میری ساس مجھ سے اتنی نفرت کرتی ہے۔ اسی دوران ایک جھٹکے سے ساس نے مجھے چھوڑ دیا۔ ہم دونوں ہی نیچے فرش پر گر پڑے۔ میں نے پلٹ کر ساس کو دیکھا۔ میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ ایک انجان عورت نے میری ساس کو پکڑ رکھا تھا۔ میری ساس مجھ تک پہنچنے کے لیے پورا زور لگا رہی تھی۔ اسی دوران میری نظر دوسری جانب کھڑی ایک اور انجان عورت پر پڑی۔ اس نے آگ کی طرف پھونک ماری تو ساری آگ بجھ گئی۔ میری ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی کہ میں ان دونوں سے کچھ پوچھوں جس نے میری ساس کو پکڑ رکھا تھا۔ اس نے میری ساس کی آنکھوں پر ہاتھ رکھا، میری ساس بے ہوش ہو گئی۔ دونوں انجان عورتیں ہوا میں اڑنے لگیں۔ خوف کے مارے میں انہیں آنکھیں پھاڑے دیکھ رہی تھی۔ ایک عورت نے کہا، ہم جن زادیاں ہیں، اس گھر میں برسوں سے رہ رہے ہیں۔ ہم ملازمہ بن کر اس گھر میں آئے تھے مگر پھر یہاں سے جا کر بھی نہیں گئے، مگر ہم نے کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچایا۔ تمہاری نند ٹھیک کہتی ہے، یہ گھر تم لوگوں کے رہنے کے قابل نہیں ہے۔ یہاں سے ہجرت کر جاؤ اور اپنی ساس کا فوراً علاج کراؤ۔ ہم چھت والے کمرے میں رہتے ہیں، ہم یہاں سے نہیں جائیں گے۔ میں تھر تھر کانپ رہی تھی۔ دونوں جن زادیاں غائب ہو گئیں۔ میں گھر سے نکلی، جلدی سے رکشہ بلایا اور ساس کو لے کر ہسپتال پہنچی۔ ڈاکٹر نے ساس کو نفسیاتی ہسپتال ریفر کر دیا۔ ڈاکٹر کے مطابق میری ساس شدید ڈپریشن میں چلی گئی تھی، اس لیے انہیں ہسپتال میں داخل کرنا پڑے گا اور ان کا باقاعدہ علاج ہوگا۔ میں نے ساس کو ہسپتال میں داخل کرا دیا اور گھر آ گئی۔ بچوں کو لے کر جیسے ہی گھر پہنچی، شاہد گھر پہنچ چکا تھا۔ میرے پوچھنے پر اس نے بتایا کہ کچھ لوگوں سے اس نے قرض لیا تھا جو وہ وقت پر واپس نہیں کر سکا، وہی لوگ اسے لے گئے تھے۔ اس نے ریحانہ کا سونے کا سیٹ دے کر ان سے اپنی جان چھڑائی ہے۔ میں نے شاہد کو امی کے بارے میں بتایا۔ وہ بولا، بھابھی ہمارے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے؟ سچ پوچھیں تو میں بھی ہمت ہارتا ہوا محسوس کر رہا ہوں۔ ریحانہ مجھ سے ناراض ہو گئی ہے، اسے منانا اتنا آسان نہیں ہے۔ ادھر امی بیمار، ادھر مجھے بھائی کی فکر ہے، وہ کس حال میں ہوں گے، کب واپس آئیں گے۔ بھابھی آپ بچوں کا خیال رکھیں، میں ہسپتال امی کو دیکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اتنے میں کسی نے پیچھے سے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ میں نے چونک کر پیچھے دیکھا، باجی نصرت میرے پیچھے کھڑی تھی۔ وہ مجھے دیکھ کر عجیب انداز میں مسکرا رہی تھی۔ بولی، میں نے کہا تھا نا بھابھی، یہ گھر منحوس ہے، یہ گھر اب رہنے کے قابل نہیں رہا۔ اس نے مسکرا کر چھت کی طرف دیکھا اور اپنے کمرے کی طرف چل دی۔ میں نے چھت کی طرف دیکھا، وہی دونوں جن زادیاں چھت سے مجھے ہی دیکھ رہی تھی۔ میں نے بچوں کو خود سے لپٹا لیا اور تیز تیز قدم اٹھاتی اپنے کمرے کی طرف چلتی۔ خوف کے مارے میرے پسینے نکل آئے تھے۔ ہر طرف ویرانی اور خوف کا عالم تھا۔ نصرت باجی کے کمرے سے گنگنانے کی آواز آنے لگی۔ میں نے پہلی بار انہیں گنگناتے ہوئے سنا تھا۔ خوف کی وجہ سے بچے بھی سہمے ہوئے تھے۔ جیسے تیسے وقت گزرا، کہیں 2 گھنٹے بعد شاہد گھر آیا۔ دیور کو دیکھتے ہی میں کمرے سے باہر نکل آئی۔ میں نے کہا، شاہد اپنے بھائی کا پتہ کرو، میں بچوں کو لے کر کہاں جاؤں گی، عدیل کے بغیر میں کیا کروں گی؟ شاہد بولا، بھابھی مجھے شدید چکر آ رہے ہیں، میں سونے جا رہا ہوں، صبح طاہر انکل کے پاس جاؤں گا، ان سے دوبارہ ملتا ہوں کہ کوئی راستہ نکالیں۔ شاہد اپنے کمرے میں چلا گیا۔ میں نے بچوں کو دودھ پلا کر سلا دیا۔ صبح کے 5 بجے تھے کہ شاہد کی آواز آئی، بھابھی جلدی آئیں بھابھی۔ شاہد کی آواز نصرت باجی کے کمرے سے آ رہی تھی۔ میں اٹھی اور نصرت باجی کے کمرے کی طرف بھاگی۔
नुज़रत बाजी अपने बिस्तर पर लेटी हुई थी। उनकी आंखें छत पर जमी हुई थीं और जिस्म अकड़ा हुआ था। मैं बाजी के करीब पहुंची। शाहिद बहुत घबराया हुआ था। कहने लगा, भाभी देखें बाजी को क्या हुआ है। मैंने कहा, शाहिद जल्दी जाओ, मोहल्ले के डिस्पेंसर को बुला लाओ। अगर वो इमरजेंसी का कहे तो गाड़ी लेते आना ताकि बाजी को अस्पताल लेकर जाएं। शाहिद बाहर की तरफ भागा। मैंने टेबल पर पड़े जग से गिलास में पानी डाला और पानी के छींटे बाजी के मुंह पर मारे, मगर वो नॉर्मल हो ही नहीं रही थी। वो मुसलसल छत की तरफ देख रही थी। मैं उनके हाथ पांव मलने लगी। नुज़रत बाजी हिचकियां लेने लगी और आखिरी हिचकी लेते ही उन्होंने मेरी तरफ देखा और उनका जिस्म नॉर्मल हो गया, मगर अब उनका जिस्म बेजान हो चुका था। मैंने उन्हें उठाने की बहुत कोशिश की कि शायद ये मेरा वहम हो, मगर नहीं। उनकी नब्ज़ चलना बंद हो गई थी। उनका दिल धड़कना बंद हो गया था। इतने में शाहिद भागता हुआ कमरे में दाखिल हुआ। उसके साथ डिस्पेंसर भी था। मैंने कहा, शाहिद बाजी हमारे बीच नहीं रही। डिस्पेंसर ने आगे बढ़कर बाजी की नब्ज़ चेक की और बाजी के जिस्म को चादर से ढांप दिया। उसने शाहिद के कंधे पर थपथपाया और चला गया। बाजी की मैयत को नहला धुलाकर तैयार कर दिया गया था। सब रिश्तेदार और मोहल्ले वाले जमा थे। कैसा भारी वक्त था। अदील हमारे बीच नहीं थे। मेरी सास की हालत बेहद ख़राब थी। डॉक्टर ने कहा था कि फ़िलहाल उन्हें डिप्रेशन से दूर रखा जाए। इतनी बड़ी खबर उनसे छुपाना कैसे मुमकिन था, लेकिन उनकी हालत ऐसी नहीं थी कि उन्हें हस्पताल से लाया जाता। जनाजे का वक्त हो चुका था। इतने में घर का दरवाज़ा खुला। एक शख्स घर के अंदर दाखिल हुआ। मैं बाजी की चारपाई के पास बैठी हुई थी। मैं उठी कि बाजी का सफ़र शुरू हो गया है। अपने आंसू पूंछे। अंदर आने वाले के कंधे से उसका बैग नीचे गिरा। मैंने हैरत से बैग को देखा, फिर नज़र उठाकर देखा। मेरे सामने अदील खड़े थे। मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। शौहर को देखते ही मैं उनके गले लग गए और फूट फूट कर रोने लगी। इसी असना में ताहिर अंकल भी घर के अंदर दाखिल हुए। उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखा। शाहिद कुछ और लोग घर के अंदर आए और कलमा पढ़ते हुए बाजी की चारपाई उठाकर ले गए। मुझे इस वक्त अपनी सास बेहद याद आई। बेटी के लिए उन्होंने बेटे को मुल्क से बाहर भेज दिया, मगर बेटी ना बच सकी और खुदा का करना देखो कि माँ बेटी के जनाजे में भी शरीक ना हो सकी। अल्लाह ताला ने बहुत करम किया। जिस शख्स ने मेरे शौहर को फंसाया था वो पकड़ा गया। ताहिर अंकल ने भी अपनी पूरी कोशिश की थी। घर में होने वाले पै दर पै वाक़यात मैंने शौहर को बताए। हम सबसे पहले अस्पताल पहुँचे। अम्मी को मुसलसल नींद के टीके लगाए जा रहे थे। डॉक्टर ने कहा, शदीद सदमे की वजह से वो अपने हवास खो बैठी हैं, मगर इलाज से वो जल्द ठीक हो जाएंगी। बाजी के चहलम के बाद हमने घर तब्दील कर दिया। हम किराए के मकान में शिफ्ट हो गए। बाद अज़ां अदील ने उस घर को बेच दिया। घर के पैसे दोनों भाइयों ने आपस में तकसीम कर लिए, क्योंकि रेहाना अलग रहना चाहती थी। मेरे शौहर को बहुत अच्छी कंपनी में नौकरी मिल गई। 2 महीने बाद मेरी सास भी ठीक होकर अस्पताल से वापस घर चली आई, मगर बेटी को आखिरी बार ना देखने का गम उनके अंदर अटक सा गया। रेहाना और शाहिद भी अपनी ज़िंदगी में सेट हो चुके थे। अदील को 6 महीने में तरक्की मिल गई। हमारे हालात यकसर तब्दील हो गए, मगर बीते हालात की करवाहट मेरे अंदर अब भी मौजूद थी। सब कुछ तेज़ी से तब्दील करने की ख्वाहिश ने हमारी रही सही खुशियाँ भी छीन ली। वो चंद लम्हे जो हम एक दूसरे को हौसला देते हुए गुजार सकते थे, एक दूसरे का दुख बांट सकते थे, वो पल हमने जुदाई के पल गिन गिन कर गुजार दिए। मिलता उसी वक्त है और वहीं से मिलता है जहाँ से मिलना हमारे नसीब में लिखा होता है। जल्दी में जो कुछ हमारे पास होता है हम वो भी गंवा देते हैं। अगर आपको आज की हमारी कहानी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और अपने प्यारों के साथ शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।